हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर अलीमी एजेंसी को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। शान है गाजी, हर एक बज़्म में ज़ेबे ज़ुबान है गाजी, और यहाँ से दीने नबी को मिटा ना पाओगे। है जिस्म ख्वाजा मेरे और जान है गाजी, है जिस्म ख्वाजा मेरे और जान है गाजी। और वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू को पढ़ के देख, पता चलेगा कि कितने महान है गाजी, पता चलेगा कि कितने महान है गाजी। और मेरे परों में ना देखो कि कितनी ताकत है, मेरे परों में ना देखो कि कितनी ताकत है। मैं उड़ रहा हूँ कि मेरी उड़ान है गाजी, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मैं उड़ रहा हूँ कि मेरी उड़ान है गाजी। ज़मीने हिंद पर तेरा बड़ा इंसान है गाजी, यहाँ के जर्रे जर्रे में तेरा फैजान है गाजी। जनाबे खिज़्र को देखा है अक्सर तेरी गलियों में, न जाने किस बुलंदी पर तेरा दरबार है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हज़रात, आले रसूल की आमद होने वाली है, आप तवज्जो मेरी तरफ दीजिएगा। एक भी लफ्ज आपके ज़हन से मिस न होने पाए, पूरी तकरीर का मफ़हूम निकल जाएगा। मैंने कुरान मुक़द्दस की एक आयत करीमा तिलावत करने का शरफ हासिल किया। परवरदिगार आलम कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, वला तक़ूलू लिमन युक़तलू फी सबीलिल्लाहि अमवात। और वो लोग जो अल्लाह की राह में कत्ल किए जाएं, उन्हें मुर्दा ना कहो, बल अहया, बल्कि वो जिंदा है। वलाकिन ला तशउरून, लेकिन तुमको उनकी जिंदगी का शऊर नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस आयत करीमा में क्या फरमा रहा है कि जो अल्लाह की राह में कत्ल किए जाए उन्हें मुर्दा कहो। अच्छा, कहने से मना किया है, सोच तो सकते हैं मुर्दा। अरे जिसका जिस्म कट जाए वो कैसे जिंदा, जिसकी गर्दन कट जाए वो कैसे जिंदा, जिसका हाथ कट जाए वो कैसे जिंदा, जिसका पैर कट जाए वो कैसे जिंदा। तो ये ज़हन में तो आ सकता है कि ना पूरा जिस्म अलग अलग हो गया, जिस्म के आज़ा अलग अलग हो गए, तो वो जिंदा कैसे। तो उसे मुर्दा सोच तो सकते हैं, मुर्दा गुमान तो कर सकते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत एक और आयत करीमा है, उसमें इरशाद फरमाता है, वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फी सबीलिल्लाह। उनको मुर्दा गुमान भी मत करना, उनको मुर्दा सोचना भी मत, जो अल्लाह की राह में कत्ल किए, जो अल्लाह की राह में कत्ल किए जाए उनको मुर्दा सोचना भी मत। ये कौन कह रहा है? परवरदिगार आलम। सैयद सालार मसूद गाजी की जिंदगी को आप देखिएगा। सैयद सालार मसूद गाजी ने जामे शहादत नोश किया है अपने रब के नाम पर, अल्लाह की राह में जामे शहादत नोश किया है। आज दुनिया जब खंजर शहीद की अजमत को नहीं समझ पाई, तो गाजी पाक की अजमत को क्या समझ पाएगा। आप देखो, खंजर शहीद का क्या पूरा जिस्म बहराइच में है। आप जाओगे कैसरगंज ऐनी के पास में, वहां एक जगह है जहां पर खंजर शहीद का सर है और बहराइच में उनका जिस्म है। खंजर शहीद जब शहीद हो गए तो किसी ने ये कह दिया साथियों में से कि चलना तो आगे तक था, मंजिल तो आगे थी, आप यहीं जाके शहादत नोश कर गए। तो खंजर शहीद कहते हैं कि आप मंजिल पर पहुंचकर ही आराम करें, जिस्म बहराए जाए। जब दुनिया खंजर शहीद की अजमत को नहीं समझ पाई, तो गाजी पाक की अजमत को क्या समझ पाए। जब उनके गदा भर देते हैं शाहाने ज़माना की झोली, मोहताज का जब ये आलम है वो ख्याल का आलम है। क्या बात है, चाहे तो इशारों से अपने काया ही पलट दे दुनिया की, ये शान है उनके गुलामों की, सरदार का आलम क्या होगा। आप मैं बताता हुआ चलूं कौन है गाजी पाक। पहले इस आयत का मफहूम आप सुनते हुए चलिएगा। अल्लाह की राह में जो कत्ल किया जाए, अल्लाह की राह में जो कुर्बान हो जाए, तो जो अल्लाह की राह में कत्ल हो, जो अल्लाह की राह में कुर्बान हो जाए, वो जिंदा है। बेशक बेशक। 1 साल के बाद तब भी जिंदा, 2 साल के बाद तब भी जिंदा, 10-12 साल के बाद देखोगे तब भी जिंदा। अरे जब राह खुदा में कुर्बान होने वाला शहीद जिंदा है, तो
तो फिर मदीने वाले मुस्तफा अपनी कब्र अनवर में जिंदा क्यों नहीं होते? आला हजरत फरमाते तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाला। जब शहीद जिंदा है, नबी के सदक़े में जिसको जामे शहादत मिला, जब वो जिंदा है तो फिर मदीने वाले मुस्तफा जिंदा क्यों नहीं? क्या कहने हैं? वो उनका अकीदा है जो कहते हैं माज़अल्लाह नबी मर के मिट्टी में मिल गए। उनको ये पैगाम दे दो कि मेरा ईमान कहता है तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आदम से छुप जाने वाला। अब और सुनो, हुजूर सैयद सालार मसूद गाजी की अजमत को आप समझते हुए चलिएगा। शहीद है क्या? शहीद कहते किसको है? शहीद कहते किसको है? शहीद की जिंदगी को आप देखिएगा। सब लोग भाई गाड़ी वहां से हटा देना, सैयद साहब किबला की आमद होगी, हमारी गाड़ी हटा सबसे ऐसे। आप लोग तवज्जो दें, शहीद है क्या? शहीद जब जन्नत में जाएगा तो जन्नत में हर चीज जो सोचोगे वो जन्नत में मौजूद, जिसकी ख्वाहिश करोगे वो जन्नत में मौजूद, हर चीज है जन्नत में। एक फल खाया, उसी की शक्ल का दूसरा फल होगा। आदमी कहेगा ये तो मैंने अभी खाया था, जब उसको खाएगा तो उसका अलग मजा होगा। जन्नत में हर चीज है। रब फरमाएगा फरिश्ते से कि शहीद से पूछो कि तुझको मेरी जन्नत कैसी लगी। फरिश्ता उससे पूछेगा कि तुझको रब की जन्नत कैसी लगी। वो कहेगा जन्नत में सब कुछ है, जन्नत में हर चीज है, मगर मुझे रब की जन्नत में वो मजा नहीं आ रहा है जो रब के नाम पे कटने में मुझे दुनिया में अल्लाह अल्लाह, जो मजा मुझे दुनिया में आ रहा था रब के नाम पे कुर्बान होने में, वो मजा मुझको जन्नत में नहीं आ रहा है। बिस्तर पे पैर रगड़ रगड़ के मरने से बेहतर है कि जामे शहादत नोश करके आए हैं। इमाम हुसैन फरमाते हैं कि जब मौत आना ही है तो इससे अच्छा क्या है कि रब के नाम पे कुर्बान हो जाए। सुभान अल्लाह। जब आना ही है मौत तो रब के नाम पे कुर्बान हो जाए, इससे बेहतर क्या होगा। तो शहीद जिंदा है। मैं इसलिए आगे बिठा रहा था क्योंकि ये जो जमात बैठी है ये बहुत आवाज कर रही है, मगर हमारे समझदार लोग पीछे बैठे, मैं उनसे कह रहा था बार बार आगे आ जाओ आगे आ जाओ, ये किसी की नहीं सुनते। और वो पीछे बैठे वो सुन रहे हैं, लेकिन इनकी वजह से मेरा ज़हन मुंतशिर हो रहा है। तो मैं आप लोग आ गए थोड़ा करीब में आके इनके बराबर में बैठ जाते तो एक अच्छा आ गया सैयद साहब की आमद होगी, तकलीफ खत्म हो जाएगी। इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि माहौल बन जाए। कौन है गाजी? अब आओ ज़हन को करीब करो। शहीद है कहाँ? शहीद है कहाँ? रब कुरान में फरमाता है शहीद अपने रब के पास है। शहीद कहाँ है? शहीद रब के पास है। अब बताओ रब के जलवे कहाँ नहीं है? रब के जलवे कहाँ नहीं है? जिधर नजर करोगे ऐनमा तुवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह, जिधर रुख करोगे उधर अल्लाह का जलवा है। सारी कायनात में अल्लाह का जलवा है। तो जब शहीद रब के पास है तो सारी कायनात में रब का जलवा है, रब की अता से शहीद का भी जलवा है। नारे तकबीर, नारे रिसाला, उसे के आला हज़रत हज़रत मुस्तफा कौन करे? शहीद आदम, शहीद आदम फैज़ाने सैयद सालार मसूद गाजी। कौन है सैयद सालार मसूद गाजी? अपने ज़हन को करीब करिएगा। आप शहीद हैं और शहीद का मैं मकाम बता रहा हूँ। शहीद रब के पास क्या कर रहा है? अल्लाह का कुरान कहता है वो अपने रब के पास रिज़्क़ पाते हैं। इंदा रब्बिहिम युरज़क़ून, उनको रब के पास रिज़्क़ दिया जाता है। वो अपने रब के पास है और रब के पास वो रिज़्क़ पाते हैं। अब अपने ज़हन को करीब करना, क्या आप रिज़्क़ शहीद अपने पास में रखते हैं? क्या शहीद रिज़्क़ को जमा करके रखते हैं? अरे हमारे यहाँ ईमान वालों का हाल ये है, अल्लाह का कुरान कहता है कि ईमान वालों को अल्लाह ने जो नेमत अता फरमाई है वह मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, जो रिज़्क़ दिया गया है ईमान वालों को वो रब की राह में खर्च करते हैं और रब के नाम पे कुर्बान करते
دیتے ہیں اپنے رزق کو, وہ رب کے نام پہ لٹا دیتے ہیں اپنے رزق کو. ارے جب مومن کی یہ شان ہے کہ وہ اپنے رب کے نام پہ رزق کو لٹا دیتا ہے, اپنے رب کے نام پہ رزق کو دے دیتا ہے, تو شہید رب کے پاس رزق پاتے ہیں تو وہ کیا کریں گے؟ وہ رب کے نام پر خزانے لٹاتے ہیں, وہ رب کے نام پہ عطا فرماتے ہیں. جو ان کے آستانے پہ جاتا ہے اور سچے دل سے مانگتا ہے, غازی پاک اس کی جھولی کو بھر دیتے ہیں. جو غازی پاک کی بارگاہ میں جاتا ہے اور رب کے نام پہ مانگتا ہے تو میرے غازی خالی دامن نہیں لوٹاتے ہیں, بلکہ جب وہ واپس آتا ہے تو یہی کہہ کے آتا ہے, مریض آئیں شفا پائیں, شفا پا کر چلے جائیں, مریضوں کے لیے غازی کھلا کرواتے ہیں. واہ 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 ماشاءاللہ. سونے سے جلی چوکھٹ, چاندی سے جلی چوکھٹ, ہر ایک خزانہ ہے غازی تیری چوکھٹ. ہر ایک خزانہ ہے غازی تیری چوکھٹ پر. حضور سید سالار رسول غازی وہ اللہ کے ایسے بندے ہیں جنہوں نے رب کے نام پہ جام شہادت نوش کیا ہے, اور غوث اعظم سے تقریباً 65 سال پہلے پیدا ہوئے, سرکار غریب نواز سے تقریباً 132 سال پہلے پیدا ہوئے. اس ہندوستان کی سرزمین پر اسلام کا جھنڈا لہرانے والی شخصیتیں تو بہت ہیں. محمد بن قاسم آئے تھے سندھ کے ساحل پر. کون ہے محمد بن قاسم؟ جب راجہ طاہر کے جب ایک عرب کی لڑکیوں کو قید کر لیا تھا, راجہ طاہر کے قید خانے میں تھی, تو ان لڑکیوں میں سے ایک لڑکی نے خون سے ایک خط لکھا تھا. اس وقت کا جو بادشاہ تھا جسے حجاج ابن یوسف کہتے ہیں, حجاج ابن یوسف اتنا بڑا ظالم تھا کہ مشہور تابعی حضرت سعید بن جبیر کو اس نے شہید کروایا تھا, بڑے بڑے تابعین کو اس نے شہید کروایا تھا. اتنا بڑا ظالم تھا, اچھے کام بھی کیے تھے, قرآن پر زیر زبر اسی نے لگوائے تھے. آج جو تم دیکھتے ہو نا قرآن پاک پر زیر و زبر لگے ہیں, یہ اسی نے لگوائے تھے. وہ حجاج ابن یوسف جب اس خط کو پڑھتا ہے, اس خط میں لکھا تھا قوم کی بیٹی کا خط, قوم کے بادشاہ کے نام, میں راجہ طاہر کے قید خانے میں قید ہوں, اگر میری آبرو لوٹ لی گئی, اگر میری عزت کو لوٹ لیا گیا, تو اے بادشاہ میں قیامت کے دن تیرا گریبان پکڑ کے کہہ دوں گی, مولا میری عزت لوٹتی رہی ہے, آرام سے سوتا رہا, میری آبرو لوٹتی رہی ہے, چین سے سوتا رہا, قیامت کا دن ہوگا تیرا گریبان ہوگا اور میرا ہاتھ ہوگا. بادشاہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. 18 سال کا جوان بھتیجا جسے تاریخ میں محمد بن قاسم کہتے ہیں, آج ہمارے یہاں کے 18 سال کے نوجوانوں کو دیکھو, کوئی پب جی کھیل رہا ہے, کوئی فری فائر کھیل رہا ہے, کوئی واٹس ایپ چلا رہا ہے, کوئی فیس بک چلا رہا ہے, کوئی انسٹا پہ لگا ہوا ہے, ارے کوئی یوٹیوب پہ گندی فلمیں دیکھ رہا ہے, کوئی IPL میں مست ہے, کوئی ون ڈے دیکھ رہا ہے, کوئی T20 دیکھ رہا ہے. یہ حال ہے آج ہمارے نوجوانوں کا. اور ایک وہ نوجوان ہے 18 سال کا نوجوان, کہتا ہے چچا روتے نہیں دیکھا, آج پہلی بار رو رہے ہو, بات کیا ہے؟ تب محمد بن قاسم سے حجاج ابن یوسف نے کہا, بیٹا کچھ مسلم لڑکیوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے, بیٹا ان کو کیسے بچانے کے لیے جاؤں, فوج میرے پاس نہیں ہے, فوج دوسری طرف چلی گئی ہے. تب محمد بن قاسم نے کہا خط پڑھنے کی اجازت ہے؟ کہا ہاں بیٹا پڑھ لو. جب خط پڑھا تو آنکھوں میں آنسو آ گئے. کہا چچا تم جاتے ہو اس کی آبرو بچانے کے لیے, یا اجازت دے دو تمہارا جوان بھتیجا اس کی آبرو بچانے جائے گا. محمد بن قاسم سے حجاج ابن یوسف نے کہا, بیٹا فوج نہیں ہے تو کیسے جائے گا؟ کہا بس اجازت تو جمعے میں خطبہ پڑھنے کی. جمعے کا دن آیا, مسجد میں کھڑے ہو گئے. کہا کوئی بھی مسجد سے باہر نہیں جائے, ضروری بات کرنی ہے. جو جہاں بیٹھا تھا وہیں بیٹھا رہا, سب اپنی اپنی جگہ بیٹھے رہے. آج اگر ہمارے یہاں کے امام صاحب کہتے کہ ضروری بات کرنی ہے, کوئی جائے نہیں, تو سب سے پہلے وہ جاتا ہے جس کے پاس سب سے زیادہ پیسے ہوتے ہیں, سب سے زیادہ دولت ہوتی ہے. کہیں امام صاحب مجھ سے چندہ نہ مانگ لے, کہیں امام صاحب مجھ سے پیسے نہ مانگ لے, کہیں امام صاحب مسجد کی صفوں کے لیے نہ کہہ دے, کہیں امام صاحب مسجد کے لیے مجھ سے پیسے نہ مانگ لے. امام اپنے لیے تو نہیں مانگتا ہے, امام اپنے لیے تو تم سے نہیں مانگتا ہے. ایک بھی مولانا ایسا دکھا دو جس نے کہا ہو میرے گھر کی چارپائی ٹوٹ گئی ہے, میرے گھر کے لیے چارپائی دے دو, میرے گھر کا پنکھا خراب ہو گیا ہے, مجھے نیا پنکھا لگا کر کے دے دو. امام عالم جب بھی مانگتا ہے تو مسجد کے لیے مانگتا ہے, مدرسے کے لیے مانگتا ہے, جب بھی سوال کرتا ہے تو مسجد اور مدرسے کے لیے کرتا ہے. آج عالم کو ہماری قوم کے نوجوان سلام نہیں کرتے, کہ اگر ہم عالم کو سلام کریں گے تو کہیں ایسا نہ ہو رسید لے کر میرے گھر پر آ جائے, کہیں ایسا نہ ہو کہ مدرسے کی رسید میرے گھر پہ آ کر کے کاٹ دے. ارے عالم اپنے لیے بھی سے کچھ نہیں مانگتا ہے, تمہیں کیا پتا جو میری قوم کی عالم رسید لے کر کے
میرے پیارے مسلمانوں، میں آپ کو بتاؤں جب انہوں نے سعودی عرب میں پلنے والی وہ قوم جس نے 4-5 مہینے میں 2 منزلہ مدرسے کھڑے کر دیے اور فری ایڈمیشن رکھا، تب میری قوم کے عالموں کے دل میں یہ درد جاگا، کہیں میرے بچے ان کے مدرسے میں نہ چلے جائیں، کہیں میرے بچے ان کے مدرسے میں نہ چلے جائیں، کہیں ان کا ایمان نہ چلا جائے، کہیں بچے ہمارے گمراہ نہ ہو جائیں، تب رسید لے کر کے گلیوں میں نکلے۔ اے لوگوں یاد رکھنا، تم تو رمضان کے مہینے میں تراویح پڑھ کے سو جاتے ہو اور عالم بمبئی کے گھروں کے سیٹوں کے گھروں کے چکر لگاتا ہے، تم تو آرام سے سوتے ہو، وہ بمبئی کے سیٹوں کے دروازے پہ کھڑا ہوا ہے، عید کے موقع پہ تم تو سیوئی کھاتے ہو اور عالم صدقہ فطر اکٹھا کرتا پھرتا ہے، تم تو بقرہ عید کے موقع پہ گوشت کھاتے ہو اور عالم قربانی کی کھالیں اکٹھی کرتا پھر رہا ہے۔ ایک ہی درد ہے نا کہ مدرسہ آباد رہے، ایک ہی درد ہے نا کہ رسول اللہ کی درسگاہ آباد رہے، ایک ہی درد ہے نا کہ دینی درسگاہ آباد رہے۔ اے کانی بوجھی میں رہنے والوں، اپنے لیے مانگنا ذلت ہے، مسجد کے لیے مدرسے کے لیے مانگنا باعث عزت ہے۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، مذہب اسلام، فیضان مسعود غازی، مفتی فرقان رضا مدنی بریلوی شریف۔ آج ہمارے نوجوانوں کو دیکھو، کہو کہ بھائی دنیاوی خرافات کی طرف مت پڑھو، مسجد میں آؤ، اللہ کی عبادت کرو، نماز پڑھو، قبر کا منظر بہت سخت ہے۔ تو کہتے ہیں مولانا قبر کی قبر میں دیکھی جائے، یہ تو بولتے ہیں نا قبر کی قبر میں دیکھی جائے۔ قبرستان ایسے بوڑھوں سے بھرا پڑا ہے جو کہتے تھے مولانا کل سے نماز پڑھنے آئیں گے، قبرستان ایسے جوانوں سے بھرا پڑا جو کہتے تھے مولانا فجر سے نماز پڑھنے آئیں گے، ساتھ جن کے تھے جہاں لشکر و فوج و سپاہ بے کسانہ قبر کے اندر اکیلے چل بسے، ایک ساتھ بھی نہ ٹھہرے وعدہ جن کا آ گیا، جی کے جی میں رہ گئے ارمان سارے چل بسے۔ پڑھ کے تو قرآن کو جمع کر لے کچھ ثواب، قبر پر پھر کون آئے فاتحہ کے واسطے، کام وہ کر لے پیارے جس کے باعث قبر میں باغ رضوان سے کھلے کھڑکی ہوا کے واسطے، کام دوزخ کے کیے جنت کا ہے امیدوار، قصر جنت تو بنا ہے پارسا کے واسطے۔ کبھی دولت کا گھمنڈ آئے، کبھی صحت پہ تکبر آئے تو ایک چکر قبرستان کا لگا دیا کرو، وہاں تم سے زیادہ دولت والے لیتے ہیں، وہاں تم سے زیادہ پیسے والے لیتے ہیں، جن کی ناک پہ کبھی مکھی نہیں بیٹھتی تھی آج مٹی نے ان کے جسم کو گلا سڑا کے ایک طرف کر دیا۔ گھمنڈ کس بات، تکبر کس بات۔ افسوس ہوتا ہے کہ مسلمانوں کی بستی سے گزرو تو مسجدیں سونی ہو گئی، مدرسے ویران ہو گئے، سنیما ہال آباد کر دیے ہم نے، 2.5 گھنٹے کی فلمیں بیٹھ کے دیکھتے، 10 منٹ اللہ کی عبادت میں لگتے، مسجد نہیں جاتے۔ پھر رونا رو رہے مسلمان، پریشان بہت ہے، مسلمان ستایا بہت جا رہے ہیں۔ جب بھی کہتا ہوں یا اللہ میرا حال دیکھ، حکم ہوتا ہے اپنا نام ہے اعمال دیکھ، ارے وہاں کی وہاں دیکھی جائے گی۔ جہنم کا ذکر کیا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے میرے آقا کی بارگاہ میں آ کر کے کہ آقا جہنم میں 7 طبقے ہیں، تو میرے آقا نے فرمایا کون کون رہیں گے؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا آقا پہلے طبقے میں منافقین رہیں گے، دوسرے میں آگ پرست رہیں گے، ایسے 6 طبقے گنائے جبرائیل علیہ السلام نے۔ جب 7ویں طبقے کا نمبر آیا تو خاموش ہو گئے جبرائیل علیہ السلام۔ آقا فرماتے جبرائیل بولتے کیوں نہیں؟ کیا میری امت بھی جہنم میں جائے گی؟ کیا تم نے میری امت کو بھی جہنم میں دیکھا؟ جبرائیل علیہ السلام خاموش ہو گئے۔ آقا فرماتے ہیں کیا میری بھی امت جہنم میں جائے گی؟ عرض کیا ہاں یا رسول اللہ، 7ویں طبقے میں آپ کی امت کے وہ لوگ رہیں گے جو بغیر توبہ کیے ہوئے مر جائیں گے۔ اللہ اللہ، کانوں میں ایئر فون لگا کے بلوٹوتھ لگا کے روڈ پہ گاڑی دوڑانے والوں، گانے سنتے ہوئے اگر مر گئے بغیر توبہ کیے ہوئے تو بتاؤ قبر میں کون ہے جو تمہارے کام آئے؟ اللہ اللہ۔ اور رات بھر فلمیں دیکھنے والوں اسی حال میں سو گئے، آنکھ قبر میں جا کر کھلی تو کون ہے جو تمہارے کام آئے گا؟ کبھی سوچا، کبھی تصور کیا؟ آقا نے جب اتنا سنا میری امت جہنم میں جائے گی، اتنا روئے میرے آقا، اتنا روئے۔ حدیث پاک میں جبرائیل علیہ السلام نے اپنی گود میں سر رکھ لیا، آقا کی ہچکی شریف پر بھی روتے ہوئے۔
तब रातों में रोते थे उम्मत के गम में कि मौला उम्मत गुनाहगार है, इसे बख्श दे, मौला उम्मत खताकार है, इसको बख्श दे। आज उम्मत के नौजवान गानों में मस्त हो गए, फिल्मों में मस्त हो गए, जो 10 मिनट आधा घंटा अल्लाह की इबादत के लिए नहीं निकाल सकते, वो नबी के नाम को गर्दन कहां से कटा लिया। अल्लाह अल्लाह लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, इसका माना जानते हो आप क्या है? या रसूल अल्लाह मैं हाजिर हूँ। अरे नमाज पढ़ते हो तब नारा लगाओ कि या रसूल अल्लाह मैं हाजिर हूँ। क्या बात है? रोजे रखते हो तो नारा लगाओ कि या रसूल अल्लाह मैं हाजिर हूँ। अपने माल की ज़कात निकालते हो तो नारा लगाओ कि या रसूल अल्लाह मैं हाजिर हूँ। पड़ोसियों को सता रहे, दूसरों का हक मार रहे, या रसूल अल्लाह मैं हाजिर हूँ, या रसूल अल्लाह मैं हाजिर हूँ। वो कब्र की मंजिल आला हज़रत फरमाते उनको रहमाए तो आए, वरना वो कली मार है क्या होना। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, छुप के लोगों से किए जिसके गुनाह वो खबरदार है क्या होना। वहां की वहां देखी जाएगी। आपको मैं बताऊं, इंसान 5 रिश्तों पे नाज करता है। कितने रिश्तों पे नाज है इंसान को? 5 रिश्ते। कौन कौन से हैं? भाइयों पे नाज है, माँ पे नाज है, बाप पे नाज है, बीवी पे नाज है, औलाद पे नाज है। यही तो 5 रिश्ते हैं, भाई, माँ, बाप, बीवी, औलाद, यही 5 रिश्ते हैं। अगर किसी के दुनिया में 5 भाई हैं तो सीना तान के रोड पे चलता है, किसी की हिम्मत नहीं हमसे बात कर ले, 5 भाई हैं, उसके घर की ईंट से ईंट बजाते हैं, यही तो बोलता है। जी जी, भाई हैं हम 5। अगर जरा सी किसी भाई से मार्केट में हुज्जत हो जाए मल्लीपुर में या कहीं पर, तो फोन कर देगा और सारे भाई पहुंच जाएंगे। हिम्मत कैसे हुई कि तूने हमारे भाई से आंख मिला के बात की। ये भाई कितनी मोहब्बत करते हैं अपने भाइयों से। कयामत का मंजर देखो, कयामत का दिन देखो, सूरज सवा नेज़े पर होगा, जमीन तांबे की होगी, किसी के घुटनों तक पसीना, किसी की पिटलियों तक पसीना, किसी की कमर तक पसीना, किसी की गर्दन तक पसीना, कोई पसीने में डुबकियां लगा रहा होगा। उस मौके को भी याद करते हुए आला हज़रत कहते हैं, गिरने को हूं रोक लो, गोता लगे हाथ। या रसूल अल्लाह, गिरने को हूं रोक लो, गोता लगे हाथ को, ऐसों पर ऐसी अता तुम पे करोड़ों। क्या बात है, क्या बात है। ऐसों पर ऐसी अता तुम पे करोड़ों दरूद। आज आदमी कहता है हराम काम कर रहा है, उससे कहो इससे बात रहो, अल्लाह की इबादत करो। मरने के बाद कब्र के अंदर जाना है, मैदान महशर जहां गर्मी का आलम ये होगा, कोई किसी के घुटनों तक पसीना, किसी की कमर तक पसीना, वहां सूरज सवा नेज़े पर होगा, जमीन तांबे की होगी, वहां उस गर्मी को याद करो तो कहता है जाओ मौलाना, वहां की वहां देखी जाएगी। अब मैं आपको ये रिश्ते बता रहा हूं। आदमी 5 रिश्तों पे नाज करता है, भाई के ऊपर नाज है, भाई को भाई के ऊपर नाज है, भाई को भाई के ऊपर फख्र है। लेकिन आओ जरा कयामत का दिन देखो, अल्लाह का कुरान कहता है यौमा यफिरुल मर्उ मिन अखीह, वहां तो भाई भाई से भाग रहा होगा, भाई भाई से भाग रहा होगा, भाई भाई के काम नहीं आएगा, भाई भाई से भाग रहा होगा। ये अल फिरार मस्दर से है यफिरु, जिसके माना आते हैं भागना, भाई भाई से भाग रहा होगा। पता चला भाई ने साथ छोड़ दिया। आदमी सोचेगा कि चलो मेरा भाई काम नहीं आया तो क्या हुआ, मेरी माँ तो मेरे काम आएगी। वो मेरी माँ जो मुझे खुद को कीड़े में सोती थी, मुझे सूखे में सुलाती थी, वो मेरी माँ जो मुझे परेशानी आती तो पूरी रात सरहाने बैठ करके गुजार देती थी, वो मेरी माँ जब मुझे बुखार आता तो पूरी रात पोछा लगा करके गुजार देती। मुझे मैं कहता मेरी तबीयत खराब है तो माँ पूरी रात दुआ में गुजार देती। माँ को कितनी मोहब्बत है अपनी औलाद से। आज दुनिया में थोड़ी देर माँ के नजर से बेटा गायब हो जाए, माँ रोते रोते आसमान सर पे उठा लेती है। अल्लाह अकबर, कितनी मोहब्बत करती है एक माँ अपनी औलाद से। कयामत का दिन होगा, नफ्सी नफ्सी का आलम होगा, कोई किसी का यारो मददगार नहीं होगा। अल्लाह का कुरान कहता है यौमा यफिरुल मर्उ मिन अखीह व उम्मिही व अबीह, वहां तो माँ भी बेटे से भाग रही होगी और आदमी सोचेगा चलो मेरा भाई काम नहीं आया, मेरी माँ काम नहीं आई, लेकिन मेरा बाप तो मेरे काम आएगा। वो मेरा बाप जो मेरे लिए कमाने कभी दिल्ली जाता था, कभी बैंगलोर जाता था, कभी कर्नाटक जाता था, कभी सऊदी दुबई जाता था, कभी कमाने के लिए
मुंबई जाता था, वो मेरा बाप तो मेरे काम आएगा जिसने खेतों में मजदूरी की लेकिन मुझको पढ़ाया, जिसने दूसरों के घरों में मजदूरी की मगर मुझको पढ़ाया, खुद पढ़ रहा बाप लेकिन औलाद को पढ़ाया। आज मेरा बाप तो मेरे काम आएगा, मेरा बाप दुनिया में मेरे काम आता था, आज तो मेरा बाप मेरे काम आएगा। भाई ने साथ छोड़ दिया, माँ ने साथ छोड़ दिया तो क्या हुआ, मेरा बाप तो मेरा साथ देगा। अल्लाह का कुरान कहता है वो उम्मे ही व अबी, वहां तो बाप भी बेटे से भाग रहा होगा। अब बताओ, ना तो भाई काम आया है, ना तो माँ काम आई है, ना बाप काम आया है। आदमी सोचेगा चलो मेरी बीवी तो मेरे काम आएगी, जो मेरी शरीक हयात है, जो मेरी जिंदगी की शरीक है, जिसके लिए मैं बाहर मजदूरी करके आया लेकिन उसको मैंने कमाने के कमा करके ला करके पैसे दिए। हर सुख दुख में मैं अपनी बीवी के साथ रहा, हर सुख दुख में उसका हाथ पकड़ करके मैं चलता रहा। आज मेरी बीवी तो मेरे काम आएगी, जब मैं दुनिया में उसके काम आया हूँ तो यहाँ पर वो मेरे काम आएगी। अल्लाह का कुरान कहता है वह साहिबती ही वह बनी, वहां तो बीवी भी शौहर से भाग रही होगी, ना तो भाई काम आया, ना बाप काम आया, ना माँ काम आई और ना बीवी काम आई। अब आदमी सोचेगा चलो क्या हुआ, बीवी काम नहीं आई तो क्या हुआ, मेरी औलाद तो मेरे काम आएगी। अल्लाह का कुरान कहता है वह साहिबती ही वह बनी, वहां तो औलाद भी बाप से भाग रही होगी, वहां औलाद भी काम नहीं आएगी। बोझी में रहने वालों, जरा मुझे बताओ, ना बाप ने साथ दिया, ना भाई ने साथ दिया, ना माँ ने साथ दिया, ना बीवी ने साथ दिया, ना औलाद ने साथ दिया। तुम कहते हो वहां की वहां देखी जाएगी, वहां की वहां देखी जाएगी। ना बाप काम आ रहा है, ना बेटा काम आ रहा है, ना भाई काम आ रहा है, ना बीवी काम आ रही है। अरे जब सब एक दूसरे से भाग रहे हैं तो कौन है जो तुम्हारे काम आएगा? लोग सोचेंगे चलो घर वाले काम नहीं आए तो क्या हुआ, चलो फरिश्तों से मदद ले लेते हैं, फरिश्तों के पास में आएंगे। अल्लाह का कुरान कहता है यौमा यकूमु रूह वल मलाइकतु सफ़ा, वहां तो हजरत जिब्राइल भी खामोश खड़े होंगे, फरिश्ते सफे लगाए खड़े होंगे, सब खामोश होंगे। किसी में हिम्मत नहीं कि रब की बारगाह में बात कर सके, किसी में हिम्मत नहीं कि रब से कलाम कर सके, खामोश है। फरिश्तों ने भी जवाब दे दिया, फरिश्ते भी काम नहीं आए। इंसान सोचेगा चलो बच्चों ने साथ नहीं दिया, माँ बाप ने साथ नहीं दिया, भाइयों ने साथ नहीं दिया। अरे जब सगा भाई काम नहीं आया है तो मेरे फुफेरे खलेरे कहाँ से काम आएंगे? जब सगी माँ काम नहीं आई है तो खालाएं कहाँ से काम आएंगी? अरे जब खुद की बीवी काम नहीं आई है तो और रिश्ते कहाँ से काम आएंगे? जब खुद की औलाद ने जवाब दे दिया तो और लोग कैसे हमारे काम आएंगे? अरे जब तक घर वाले काम नहीं आए, फरिश्तों ने भी मदद नहीं की। लोग सोचेंगे चलो नबियों से मदद ले लेते हैं, हजरत आदम के पास आएंगे,
कसों के आका अब तेरी दुहाई है। सब ने सफे महशर में ललकार दिया हमको, ऐ बेकसों के आका अब तेरी दुहाई है। मेरा ईमान कहता है खलीलो नजी मसीहो सभी सभी से कहीं कहीं भी बनी ये बेखबरी कि खल्को फिरी कहां से कहां तुम्हारे लिए कौन है जो कयामत में हमारे काम आएगा। तो लोगों अपना रिश्ता नबी की बारगाह से मजबूत कर लो। जहां बाप बेटे के काम नहीं आता है, जहां बीवी शौहर के काम नहीं आती है, जहां रिश्तेदार रिश्तेदारों के काम नहीं आते हैं, जहां पड़ोसी पड़ोसी के काम नहीं आता है, वहां मदीने वाले मुस्तफा अपने गुलामों के काम आएंगे। हमारे नबी अपने आशिकों के काम आएंगे, वहां हमारे नबी अपने चाहने वालों के काम आएंगे। आला हज़रत पुकार के कहते हैं पेश हक मुस्दा शफाअत का सुनाते जाए। गुनाहों का ढेर था, रो रहे थे हम, कोई काम नहीं आया। जमीन तांबे की सूरत सवा नेज़े पर नबियों ने जवाब दे दिया, फरिश्तों ने जवाब दे दिया, घर वालों ने जवाब दे दिया। कौन हमारे काम आएगा? आवाज आएगी हुजूर आ गए। सुभान अल्लाह, अरे बोलो मोहब्बत से हुजूर के नाम से सुभान अल्लाह। आवाज आएगी हुजूर आ गए, हुजूर आ गए, हुजूर आ गए। फकत इतना सबब है इन इकादे बज़्म महशर का कि उनकी शान महबूबी दिखाई जाने वाली है। रब ने महशर कायम ही अपने महबूब की शान दिखाने के लिए। हुजूर आ गए, और जब हुजूर तशरीफ लाएंगे हम रो रहे थे, आंखों में आंसू, कोई काम नहीं आया। और जब हुजूर आएंगे आला हज़रत मंजर कशी करते हैं कि पेश हक मुस्दा शफाअत का सुनाते जाएंगे, आप रोते जाएंगे, हमको हंसाते जाएंगे। आप रोते जाएंगे, हमको हंसाते जाएंगे। हम रो रहे थे, गुनाहों का बोझ था, गुनाहों का ढेर था, परेशान थे, हम क्या करेंगे। गुनाहों का ढेर है, छोटे मोटे गुनाह नहीं थे, पूरा ढेर था गुनाहों का। खिरमन था, खिरमन जानते हो किसे कहते हैं? फसल जब बीज डाला जाता है, जब पौधा निकल आता है तो वो फसल होती है। जब वही फसल तैयार हो जाती है वो पूरा खिरमन बन जाता है। उसको आप जैसे गेहूं की फसल है, अब गेहूं काट करके आप ढेर लगाते हो मशीन में खांडने से पहले, वो पूरा ढेर जो है वो खिरमन है। अब उस पर आग डाल दी जाए तो पूरा खिरमन जल के राख हो जाए। समझ गए? एक मिसाल से मैंने आपको समझाया। आला हज़रत कहते हैं कि हमारे गुनाहों के ढेर थे, हम परेशान थे, कौन हमारे काम आएगा। आला हज़रत पुकार उठे, लोग आए मुस्कुराते हम असीरों की तरह। लोग आए मुस्कुराते हम असीरों की तरफ। खिरमने सिया पे अब बिजली गिराते जाएंगे, खिरमने सिया पे अब बिजली गिराते जाएंगे। खिरमने सिया पे असीरों की तरफ। असीर जानते हो किसे कहते हैं? कैदी को कहते हैं, कैदी को। अच्छा, कैदी को जब पुलिस ले जाती है तो क्या ऐसे ही लेके जाती है? हाथों में हथकड़ी होती है, पैर में बेड़ी होती है। हमारे यहाँ हिंदुस्तान में सबसे बड़ा ओहदा प्रधानमंत्री का है ना। अच्छा, प्रधानमंत्री का कोई खास आदमी हो और उसको हथकड़ी लगी हुई हो, प्रधानमंत्री की नजर पड़ जाए, वो कहे कि इसको हथकड़ी किसने लगाई, इसकी हथकड़ी खोलो, तो हथकड़ी खोलने के लिए भी वक्त लग जाएगा, है ना। हथकड़ी के लिए भी वक्त लग जाएगा। अरे वो चाबी ढूंढेगा किसने हथकड़ी लगाई, उसको अंदर तलाश करेगा जा करके। वो इत्तेफाक से बाथरूम वगैरह में बैठा हुआ तो 1-2 मिनट लग जाएगा निकलते हुए, उसको बाहर आएगा, कहाँ की जल्दी, अरे प्रधानमंत्री का हुक्म है हथकड़ी खोल लिए, चाबी दो। तो वो चाबी लेकर आएगा, खोलेगा, कितना वक्त लग गया है। ये कोई ओहदा है? ये कोई ओहदा नहीं है, ये कोई ओहदा नहीं, इतना वक्त लग गया, ये कोई ओहदा नहीं है। ये मैंने मिसाल दे दी, हालांकि सिर्फ आपके ज़हन को करीब करने के लिए। हम रो रहे थे, गुनाहों के बोझ हमारे खिलमन था, पूरा परेशान थे हम, कौन हमारे काम आएगा। हुजूर तशरीफ लाए, हथकड़ी लगी हुई थी। अब आला हज़रत का शेर सुनो, फरमाते हैं टूट जाएंगे गुनाहगारों के फौरन कैद, टूट जाएंगे गुनाहगारों के फौरन कैदो बंद। हश्र में खुल जाएगी ताकत रसूलुल्लाह, हश्र में खुल जाएगी ताकत रसूलुल्लाह की। लोग आए मुस्कुराते हम असीरों की तरफ। खिरमने एशिया पे अब बिजली गिराते जाएंगे। क्यों गिराते जाएंगे?
کہ وسعتیں دی ہے خدا نے دامن محبوب کو، جرم کھلتے جائیں گے آقا چھپاتے جائیں گے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جرم کھلتے جائیں گے آقا چھپاتے جائیں گے، پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ اے لوگوں، قیامت میں کون کام آیا؟ نبی ہمارے کام۔ آج اسی نبی کی یاد کے لیے ہمارے پاس وقت ہے۔ 10-12 لوگوں کا پریوار ہمارے گھر میں ہے، کبھی دل میں خیال نہیں آتا کہ آج فجر کی نماز پڑھ کے سب لوگ جو ہمارے نبی پہ قرآن نازل ہوا ہے اس قرآن کی تلاوت کریں۔ آج 15-20 لوگوں کا پریوار ہے، ہمارا خاندان ہے، لیکن کبھی دل میں خیال نہیں آتا کہ جمعے کی نماز کے بعد سب لوگ نبی کی بارگاہ میں درود پاک۔ کوئی ہمارے گھر میں فلموں کی باتیں، سیاست کی باتیں، الیکشن کی باتیں، یہ حال ہے آج ہمارے گھروں کا۔ نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندی مسلمانوں، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ اپنا رشتہ نبی کی بارگاہ سے مضبوط کرو۔ اے نوجوانوں، آج ایک ہم ہیں جوانی کے عالم میں ہے، نماز نہیں پڑھتے، اللہ کی عبادت سے دور ہے۔ اب رمضان شریف کا مہینہ آ رہا ہے، آپ دیکھو گے اپنی ماں لوگ نکلنے شروع ہو جائیں گے۔ پوری سال 11 مہینے ٹھیک رہیں گے، جیسے رمضان کا مہینہ آئے گا کسی کے پیٹ میں درد اٹھے گا، کسی کے سر میں درد اٹھے گا، کسی کے پیر میں، کسی کے ہاتھ میں۔ کوئی کہے گا مولانا میرا بی پی لو رہتا ہے اس لیے روزہ نہیں رکھتا، کوئی کہے گا کہ میں شوگر کا مریض ہوں، کوئی کہے گا کہ میں ہارٹ کا مریض ہوں، کوئی کچھ کہے گا، کوئی کچھ کہے گا۔ یہ بہانے ملا کر کے آدمی کیا ثابت کرنا چاہتا ہے؟ یہ بہانہ انسانوں کے سامنے چل سکتا ہے کہ رب کی بارگاہ میں یہ بہانہ چل جائے گا؟ رب دلوں کے راز جانتا ہے، میرا رب دلوں کے خطرات سے واقف ہے، میرا رب دلوں کے راز جانتا ہے۔ اے لوگوں، نبی فرماتے ہیں سومو تصاحو، روزہ رکھو صحت مند ہو جاؤ گے۔ یہ نبی کی حدیث ہے کہ روزہ رکھو صحت مند ہو جاؤ گے۔ روزے سے بیماریاں دور ہو جاتی ہیں، ڈاکٹر بھی کہتے ہیں کہ روزہ رکھنے سے آدمی کا لیور ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اب ایک وہ گاڑی ہے جس کی آپ سروس نہ کراؤ، پوری سال آپ چلاؤ موٹر سائیکل کو بنا سروس کے، بتاؤ کیا موبائل سلامت رکھے گا؟ کیا اس گاڑی کا انجن سلامت رہے گا کہ سروس نہ کراؤ بس چلاتے رہو؟ یہی حال ہمارے لیور کا ہے۔ 11 مہینے ہم لگاتار کھاتے ہیں، 11 مہینے لگاتار کھانے کی وجہ سے، ٹائم بے ٹائم کھانے کی وجہ سے لیور ڈیمیج ہو جاتا ہے، لیور پر سوجن آ جاتی ہے، چربی جم جاتی ہے، لیور میں خرابی آنے لگتی ہے، انسان قبض کا مریض ہونے لگتا ہے۔ ڈاکٹر کہتے ہیں کہ کم سے کم 5-6 گھنٹے انسان کو کھانے سے رک جانا چاہیے، تب انسان کا لیور ٹھیک ہو پائے گا۔ اس سے اچھا کیا ہے کہ ہم روزہ رکھیں۔ 11 مہینے اللہ کی نعمتیں کھائیں، لیور کمزور ہو گیا، 1 مہینے کے لیے روزہ آیا ہے۔ 1 مہینے کا روزہ اگر آپ رب کی رضا کے لیے رکھو گے تو رب کی عبادت بھی ہو جائے گی، اور تمہارے پیٹ کا جو معاملہ ہے، لیور کا جو معاملہ ہے، وہ بھی صحت مند۔ واہ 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 واہ۔ لیکن بیماری کا بہانہ کرتا ہے انسان۔ دن میں کتنی نعمتیں کھا لیتا ہوگا انسان؟ ہم کو تو لگتا نہیں دن میں وہ رات کی سحری کی بچے ہوئے چاول ملتے ہوں گے، ہے نا؟ کوئی سحری کی بچی ہوئی روٹی ملتی ہوگی دن میں کھانے کو، کوئی تازہ تو بنا کے دیتا نہیں ہوگا۔ ماں بہنوں سے بھی کہوں گا اگر کوئی ہٹا کٹا آدمی ہے، صحت مند ہے، اور وہ جان بوجھ کے روزہ نہیں رکھ رہا ہے، کوئی عذر شرعی نہیں ہے، تو ایسے آدمی کو اگر آپ کھانا بنا کر کے دیں گی تو آپ بھی گناہگار ہو جائیں گے۔ اس کو کھانا بھی مت دیجیے آپ، کوئی عذر شرعی نہیں ہے پھر بھی روزہ نہیں رکھتا۔ ارے اسلامی حکومت کا معاملہ تو یہ ہے کہ اگر اسلامی حکومت ہو اور کوئی گلیوں میں کھاتا پیتا ہوا ملے تو اس کو قتل کرنے کا حکم۔ رمضان شریف کے روزے انسان چھوڑ دیتا ہے، فرض روزے، ایک روزہ جان بوجھ کے بلا عذر شرعی آدمی چھوڑ دے، اس کے بدلے میں پوری سال روزے رکھے تب بھی اس ایک روزے کی فضیلت کو نہیں پہنچ سکتی۔ اللہ اللہ اللہ، کتنا بڑا ثواب ہے رمضان کے روزے رکھنے میں، لیکن ہم روزوں سے دور ہیں، اللہ کی عبادت سے دور ہے۔ نبی فرماتے ہیں روزے دار کو 2 خوشی حاصل ہوتی ہے، ایک افطار کے وقت اور ایک خوشی اپنے رب کا جب دیدار کرے گا تب اس کو حاصل ہوگا۔ یہ 2 خوشیاں ہیں روزے دار کو جو حاصل ہوئی۔ اللہ پر روزہ کیا ہے؟ نبی فرماتے ہیں اذا دخل رمضان فتحت ابواب السماء وفتحت ابواب الجنہ وفتحت ابواب الرحمہ وغلقت ابواب جہنم وسلسلت الشیاطین۔ نبی فرماتے ہیں جب رمضان آتا ہے تو رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں، آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں، برکت کے دروازے کھل جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے۔ رمضان شریف کا مہینہ کتنا برکت والا ہے، جس میں روزی بھی بڑھا دی جاتی ہے، برکتیں گھروں میں نازل ہوتی
ہوتی ہیں، پھر بھی رمضان شریف کے ہم روزے نہیں رکھتے. ہمارے پاس تو کوئی بھی ایسا معاملہ نہیں ہے، ہم گھروں میں آرام سے رہ رہے ہیں، ہم کو کہیں جانا نہیں پڑا. جنگ بدر میں دیکھو 17 رمضان کو کیسی شدت کی عرب کی گرمی تھی، اور وہ مسلمان تھے، چند مسلمان جو نکلے تھے اور گئے تھے. بند کے لوگ